आर्टिकल की, हर वॉल्यूम की वीडियो बनाएं। ये भी होता है कुछ मकसद, बहुत सारे चीज़ों पे हम वीडियो बना भी नहीं सकते क्योंकि आर्टिकल इतने ज़्यादा आते हैं, वॉल्यूम इतने ज़्यादा आते हैं और वीडियो बनाने से पहले भी ख़त्म हो जाते हैं जो ना। तो कोशिश करते हैं क्योंकि मकसद है 1-2 वीडियो डेली हम बना भी रहे हैं, वॉल्यूम लाइव भी आ रहे हैं, वीडियो भी बना रहे हैं। तो आप बहनों से, बाजियों से, भाइयों से, बुज़ुर्गों से, माओं से अर्ज़ी है, रिक्वेस्ट है, बार बार हम कहते हैं आप सैयद क्लॉथ हाउस तौसा के पेज को, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स दें, अच्छे अच्छे मशवरे दें। माशाल्लाह हमें ऑनलाइन जो हमने बिज़नेस अपना शुरू किया है उसके भी आर्डर माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान से आ रहे हैं। हम अपने बाजियों का, भाइयों का, दोस्तों का, व्यूअर का शुक्रिया अदा करते हैं जो हमारे साथ मकसद हेल्प कर रहे हैं, हमारी हौसला अफजाई कर रहे हैं, हम पर मुतमईन हो के, हम पर ट्रस्ट करके, यकीन करके हमसे ख़रीदारी कर रहे हैं। क्योंकि माशाल्लाह आपने हमारा सेटअप भी देखा हुआ है, क्योंकि सेटअप की वजह से सब कुछ होता है जो ना। ये नहीं है कि कोई हम मकसद छुप के कोई काम कर रहे हैं, कोई फ्रॉड होगा, नहीं, हमारा सेटअप भी है माशाल्लाह। फिज़िकल प्रैक्टिकल भी हमारे सेटअप पर भी आके ख़रीदारी कर सकते हैं। वैसे भी आप ट्रस्ट करके, यकीन करके आप माशाल्लाह जो ना मकसद है जैसे ऑनलाइन ऑर्डर कर रहे हैं इस तरह भी कर सकते हैं। मैं वैसे आपको एक सूट दिखाता हूँ, इसकी क्वालिटी दिखाता हूँ। मैंने कहा लग्जरी प्रीमियम लाउन है, लग्जरी प्रीमियम लाउन है जो ना। इसका दुपट्टा इतना आउट क्लास दुपट्टा है। मैंने कहा कल, क्योंकि जब कोई बाजियाँ बहनें एक सूट ले गई तो उनके रिश्तेदार भी आ गए, उनके कुलीग भी आ गए, उनके हमसाए भी आ गए। इसमें सेल्फ जो ना मकसद है बिल्कुल डिज़ाइनिंग है। अगर कैमरे में या वीडियो में ये आ सके, क्योंकि इतनी बारीकी होती है इस सेल्फ में, शायद कैमरे में, वीडियो में आ नहीं सकती। फिर भी हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको नज़र आ जाए कि ये सेल्फ ऐसे छोटा छोटा प्यारा प्यारा सेल्फ डिज़ाइन है इसमें। ये इसका दुपट्टा है, पल्लू टू पल्लू, और ये इसका ट्राउज़र है जो ना, ठीक है, वही एयर जेट करने वाला जो मूंछों वाला ट्राउज़र कह रहे होते हैं जना। आउट क्लास प्रीमियम लग्जरी लाउन है जना। वीडियो में बता रहे होते हैं कि 100 की लाउन है ये, बस ये वो लाउन है। इस लाउन से अच्छी लाउन हमने मकसद नहीं देखी, ना होती है इससे अच्छी लाउन। ये आखिरी लेवल की लाउन होती है, बिल्कुल आउट क्लास डिज़ाइनिंग है, आउट क्लास प्रिंटिंग है, आउट क्लास लग्जरी प्रीमियम लाउन है जो ना। ये इसकी जो है ना बाजू हैं, इतने प्यारे बाजू हैं। ये बाजू ये अच्छा, ये इसकी बैक है, ये देखें, ये इसकी बैक है इतनी खूबसूरत सी। ये बॉर्डर पूरा 3 मीटर का बॉर्डर है, डिज़ाइनिंग के लिए बॉर्डर होता है। ये जो है ना इसका फ्रंट है, ठीक है, इतना खूबसूरत आउट क्लास। बस इंशाअल्लाह आप बाजियाँ बहनें मैं जब लेंगी ये लाउन, इंशाअल्लाह आप दुआएं करेंगे और इंशाअल्लाह आप ने हमारी एडवर्टाइजमेंट करनी है तो आप इसी तरह हमारी जो नाम हेल्प करती रहें। हमारे अपने भाइयों के साथ जितना आप भाइयों की ताकत बन के आगे एडवर्टाइजमेंट करेंगे, हमारा हौसला अफजाई करेंगे, इसी तरह हम भी आपको इंशाअल्लाह बड़े बड़े ब्रांड पहनाएंगे, बड़े बड़े डिस्काउंट देंगे इंशाअल्लाह। बड़े बड़े ब्रांड हम अपनी बहनों को, माओं को, बाजियों को, भाइयों को, बुज़ुर्गों को इंशाअल्लाह बड़े बड़े ब्रांड, जेंट्स में भी, लेडीज़ में भी डिस्काउंट रेटों पर, वो भी रेप्लिका और लोकल रेटों पर इंशाअल्लाह पहनाते रहेंगे आपको जो ना। आप हमारे लिए दुआ करें, हम आपके लिए दुआ गो हैं जो ना। मालिक खालिक आपके घर में खुशियाँ अता फरमाए, हमारे रिज़्क़ हलाल में भी बरकत फरमाए, आपके रिज़्क़ हलाल में भी बरकत फरमाए। हम आपके लिए आसानियाँ पैदा करें, आप हमारे लिए आसानियाँ पैदा करें, हम आपके लिए खुशी का बायस बने, आप हमारे लिए खुशी का बायस बने। आखिर में फिर वही अर्ज़ी है कि सैयद क्लॉथ हाउस तौसा के चैनल को, पेज को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। जो लाइव आ रहे हैं, जो कमेंट्स कर रहे हैं, जो मैसेज कर रहे हैं, उनका शुक्रिया। सलामत रहें, आबाद और शाद रहें। इन अच्छा, ये भाई कह रहे हैं जो ना एक और भी दिखाओ, क्योंकि इतनी खूबसूरत वैरायटी है।
یہ لائیو پورے 10 کا آرٹیکل جو ہے نا لائیو شام کو 4 بجے رہوار حسین ابھی اس ٹائم سکول گیا ہوا ہے. وہ جب سکول سے واپس آئے گا انشاءاللہ اس نے کہا بابا جان میں لائیو آؤں گا. میں نے کہا آپ آنا. تو وہ آپ کو آ کے لائیو سارا جنا پورے 10 کے 10 آرٹیکل دکھائے گا. یہ 45% ڈسکاؤنٹ پہ فل ہیوی مقصد ڈسکاؤنٹ پہ آپ کو دے رہے ہیں. 45% ڈسکاؤنٹ. ویسے اس کا ریٹ جو ہے نا مقصد 4600 اس کا ریٹ ہے جو ہے نا. انشاءاللہ ہم آپ کو صرف اور صرف 2600 روپے میں فری آرٹیکل کے حساب سے دیں گے. 2500 روپے میں آل پاکستان پورے والیوم کا جو ہے نا ریٹ ہوگا. 2500 کے حساب سے اگر والیوم لیں گے تو 2500 کے حساب سے ڈیلیوری فری آپ کی دہلیز آپ کے گھر پہنچے گا. اگر آپ مقصد ایک سوٹ لینا چاہیں 2 لینا چاہیں 3 4 5 وہ آپ کو 2600 کے حساب سے وہ ملے گا. دکان پر بھی 2600 کے حساب سے ملے گا. آپ نے پاکستان میں سے کسی جگہ سے بھی آرڈر کرنا ہے وہ بھی آپ کو جو ہے 2600 کے حساب سے ملے گا. یہ بھائی نے کہا کہ میں آپ کو دوسرا آرٹیکل دکھانے لگا ہوں. یہ بھی ماشاءاللہ میں نے کہا کل یہ 9 والیوم آئے تھے 9 کے 9 سیل ہو گئے تھے جو نا. یہ ہم نے رات پھر ایمرجنسی میں ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ اتنا رسپانس ہمیں اس والیوم کا اتنا رسپانس ملے گا جو نا. پھر ہم نے رات کو تقریباً 8 بجے انہیں آن لائن کی تو پیسے بھیجے. یہ پھر ہم نے مقصد ہے آپ کے لیے چلو ہم نے کہا یہ نہ ہو کہ آج باجیاں پھر بہنیں آئیں جو صحیح ان کو والیوم نہیں ملے. یہ ہم نے ایمرجنسی میں آج 6 والیوم منگائے ہیں. انشاءاللہ کل اس کے 20 والیوم اور آئیں گے جانا. یہ اس کے بازو ہیں اتنے پیارے سے. ٹھیک ہے لگژری پریمیم لون ہے. میں نے کہا آپ کو جیسے لگژری پریمیم عام لون نہیں ہے. بس اس لون سے کوئی اچھی لون نہیں ہوتی پاکستان میں. اس سے کوئی برانڈ اچھی لون نہیں بناتا. کوئی اس سے اچھا دھاگا نہیں لگاتا. یہ اس کا فرنٹ ہے اتنا آؤٹ کلاس فرنٹ ہے. ٹھیک ہے جس نے اورنگ کے والیوم لیے ہیں یہ اورنگ سے بھی ایسے سمجھو 1 پوائنٹ اچھی لون ہے جو نا مقصد ہے. اورنگ بھی ٹاپ کلاس کی لون تھی. ہم نے تو ویسے بھی جو ہم بیچ رہے ہیں ساری لگژری پریمیم لونیں بیچ رہے ہیں. یہ اس کا دیکھیں دوپٹہ ماشاءاللہ پلو ٹو پلو دوپٹہ ہے. رنگ میں بھی ٹاپ کلاس کی ہے. اچھا یہ دیکھیں اس کی وہی سیلف ڈیزائننگ ہے. بالکل چھوٹے چھوٹے سیلف پیاری پیاری ڈیزائننگ ہے جو نا. تو ماشاءاللہ ہم نے دوسرا آرٹیکل بھی دکھا دیا. شام کو 4 بجے لائیو سیشن میں رہوار حسین نقوی سکول سے واپس آئے گا. ریسٹ کر کے آئے گا دکان پر کیونکہ وہ باضد تھا. کل بھی اس نے کہا بابا میں بھی لائیو اپنی ویڈیو بناتا ہوں. میں نے کہا بناؤ. آج اس نے کہا بابا میں سکول سے واپس آؤں گا تو آپ نے جو ہے نا لائیو جو ہے نا یہ سارے آرٹیکل آپ نے نہیں دکھانے میں نے دکھانا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے بابا آپ دکھانا. میں نے اس لیے آپ کو صرف اور صرف 2 آرٹیکل دکھائے ہیں. باقی سارے کے سارے آرٹیکل وہی دکھائے گا. وہ لائیو سیشن میں بھی آئے گا. پورے آپ کو ڈیزائننگ اس کی خوبصورتی اس کی رنگ امیزی اس کی ڈیسنٹ جو کمبینیشن ہے وہ ساری آپ کو دکھائے گا. پھر وہی عرضی ہے بار بار ہم عرضی آپ کو اس لیے کرتے ہیں کہ جس باجی کا بہن کا ماں کا بھائی کا بزرگ کا نیٹ پیکیج ہوتا ہے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے. چینل کو ہمارے کو سبسکرائب کریں گے پیج کو لائک کریں گے تو آپ کے کوئی پیسے نہیں جاتے. بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیا کریں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے کہ سید کلاتھ ہاؤس پر آج کون سی برانڈز آیا ہے. آج کون سے ڈسکاؤنٹ لگے ہیں. آج کون سے آرٹیکل آئے ہیں. یہ کیونکہ آپ کو بر وقت گھر بیٹھے ہر چیز مہیا ہو رہی ہوتی ہے. آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں. آپ گھر بیٹھے آرڈر بھی ہمیں کر سکتے ہیں. ہمارے واٹس ایپ نمبر پر آرڈر کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0336 72 72 288 0316 72 72 288. یہ ہمارے 2 واٹس ایپ نمبر ہیں. آپ ہمیں ماشاءاللہ اسی طرح حوصلہ افزائی ہماری کرتے رہیں ہمیں رسپانس دیتے رہیں. انشاءاللہ ہم بھی آپ کے بھائی جو ہے نا کیونکہ آپ ہماری طاقت ہیں تو ہم بھی آپ کے لیے انشاءاللہ جو ہے نا اسی طرح بڑے بڑے برانڈ اسی طرح بڑے بڑے ڈسکاؤنٹ دیتے رہیں گے. تو چینل کو سبسکرائب کریں پیج کو لائک کریں ویڈیو کو شیئر کریں کمنٹس کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. لائیو سیشن میں ملتے ہیں. سلامت رہیں آباد و شاد رہیں. خدا حافظ.